फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने टैक्स दहिंदगान की आसानी के लिए सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस मुकम्मल तौर पर ऑनलाइन कर दिया है। टैक्स सारिफीन अपनी सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन की एप्लीकेशन को अब आयरिस के अकाउंट से ही जमा करवा सकते हैं। रजिस्ट्रेशन का अमल शुरू करने से पहले इस बात की यकीन दहानी कर लें कि आपके पास PDF फॉर्मेट में स्क्रीन पर दिए गए कागजात मौजूद हैं। याद रहे कि तमाम तर डॉक्यूमेंट्स और तस्वीर आयरिस सिस्टम पर सिर्फ PDF फॉर्मेट में ही काबिल कबूल होंगी। आइए अब रजिस्ट्रेशन के अमल की शुरुआत करते हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए सबसे पहले आपको आयरिस के पोर्टल यानी iris.fbr.gov.pk पर जाना होगा। आयरिस के पोर्टल पर लॉगिन करते ही आपको कुछ इस तरह का वेब पेज नज़र आएगा। यहाँ पर आपको सबसे पहले अपने रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड को डालकर लॉगिन करना होगा। लॉगिन करते ही आपके सामने आयरिस की विंडो खुल जाएगी। इस विंडो में सबसे ऊपर बाईं जानिब आपको रजिस्ट्रेशन के टैब से मुत्तसिल ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करना होगा। ड्रॉप डाउन एरो पर क्लिक करते ही आपके सामने मुख्तलिफ इक़साम के फॉर्म्स के लिंक्स नज़र आएंगे। सेल्स टैक्स की रजिस्ट्रेशन के लिए आप फॉर्म 14(1) यानी 14(1) पर क्लिक करेंगे। यहाँ क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह की स्क्रीन नज़र आएगी। याद रहे कि इस वक्त आप इन्फॉर्मेशन के टैब पर मौजूद हैं। यहाँ अपनी मुतालिका मालूमात का इंदराज कीजिए और अपने बिजनेस की तर्ज, मैन्युफैक्चरिंग या नॉन मैन्युफैक्चरिंग में से किसी एक का इंतखाब कीजिए। इसके बाद बैंक अकाउंट के टैब पर क्लिक करें। इस टैब में दाईं जानिब दिए गए प्लस के साइन पर क्लिक करें। खुलने वाली नई विंडो में हम अपने बिजनेस के बैंक अकाउंट से मुताल्लिक मालूमात दर्ज करेंगे। सबसे पहले टाइप पर क्लिक कीजिए और अकाउंट सेलेक्ट कीजिए। फ़ॉन्ट में अपने अकाउंट की कैटेगरी सेलेक्ट कीजिए। उसके बाद इंस्टीट्यूशन के खाने में सर्च पर क्लिक कीजिए और अपने बैंक का नाम और शहर दर्ज करके सर्च पर क्लिक कीजिए। आप देखेंगे कि आपके दिए गए बैंक के मुतालिका शहर में सब ब्रांचेस की तफसीलात आवेज़ा हो जाएंगी। यहाँ से अपने बैंक की सही ब्रांच का इंतखाब कीजिए। इसके बाद बैंक के IBAN और IBFT कोड्स दिए गए खानों में इंदराज कीजिए। IBFT का इंदराज करते वक्त इस बात का इत्मीनान कर लें कि आपने ब्रांच कोड के साथ अपना IBFT दाखिल किया है। ये बात भी जहन में रखिए कि IBAN नंबर हमेशा अल्फ़ा न्यूमेरिक शक्ल में होगा। इसके बाद अपने अकाउंट की करेंसी का इंदराज कीजिए और साथ ही अपने बैंक अकाउंट खोलने की तारीख भी दाखिल कर दीजिए। कैपेसिटी के खाने में ओनर या दीगर स्टेटस का इंदराज कीजिए। शेयर के खाने में अपने शेयर का इंदराज कीजिए जो कि ओनर होने की हैसियत से 100% होगा। अगर आप ओनर नहीं हैं तो अपने शेयर अपने स्टेटस के मुताबिक दाखिल कीजिए। इन मालूमात के इंदराज के बाद इस विंडो को ओके प्रेस करके बंद कर दीजिए। अब आप वापस पिछली विंडो में आ जाएंगे जहां आपको आपके बैंक से मुतालिक तमाम मालूमात का इंदराज हुआ नज़र आ रहा होगा। आइए आगे बढ़ते हैं और चलते हैं बिजनेस के टैब की जानिब। इस टैब को क्लिक करने के बाद नहायत दाईं जानिब दिए गए प्लस के साइन पर क्लिक कीजिए। अब आपके सामने बिजनेस एक्टिविटी का एक मेन्यू खुल जाएगा। यहाँ पर सबसे पहले बिजनेस नेम के खाने में अपने बिजनेस का नाम इंदराज करें। अगला खाना एक्विजिशन डेट का है। इस खाने में अपने बिजनेस के शुरू होने की तारीख का इंदराज कीजिए। बिजनेस शुरू करने की तारीख को अपने पास एक कागज़ पर दर्ज कर लीजिए। हमें इस तारीख का दोबारा इंदराज करने की ज़रूरत भी पड़ेगी। कैपेसिटी के खाने में ड्रॉप डाउन का इंतखाब कीजिए और ओनर को सिलेक्ट कर लीजिए। आएँ अब अपनी बिजनेस की एक्टिविटी की तफसीलात का इंदराज करते हैं। प्रिंसिपल एक्टिविटी के चेक बॉक्स को क्लिक करें। अगर आप अपने बिजनेस को सेल्स टैक्स या फेडरल एक्साइज ड्यूटी के लिए रजिस्टर करना चाहते हैं तो उनसे मुतालिका चेक बॉक्स को क्लिक कर लें। क्योंकि इस वक्त हम सेल्स टैक्स या FED के लिए रजिस्टर नहीं कर रहे, लिहाजा हम इस बॉक्स को चेक नहीं करेंगे। इसके बाद सेक्शन के खाने में क्लिक करके हम अपने बिजनेस की एक्टिविटी को सर्च करेंगे और उसका इंतखाब करेंगे। सर्च करने पर
آپ کو اپنے بزنس سے متعلق مختلف کیٹیگریز دکھائی جائیں گی۔ ان کیٹیگریز کو غور سے پڑھیے اور اپنے بزنس کے لیے صحیح کیٹیگری کا انتخاب کیجیے۔ بزنس ایکٹیویٹی کا انتخاب کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کی ونڈو کے اندر بزنس سے متعلق ڈویژن، گروپ اور کلاس کا انتخاب سسٹم نے خود ہی کر لیا ہوگا۔ سٹارٹ ڈیٹ کے خانے میں ایک مرتبہ پھر وہی سٹارٹ ڈیٹ درج کیجیے جو آپ نے اپنے پاس ایک کاغذ پر لکھ رکھی ہے۔ جب آپ اپنی دی گئی معلومات کو اوکے کریں گے تو آپ کے سامنے ایک چھوٹی ونڈو کھلے گی جس میں آپ کے اندراج کی ہوئی تفصیلات آویزاں ہوں گی۔ اس بات کا اطمینان کر لیجئے کہ یہ تفصیلات درست ہیں اور اوکے کے بٹن کو دبا دیجئے۔ اوکے کے بٹن کو کلک کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے کہ آپ کے بزنس اور اس کی تفصیلات سسٹم نے محفوظ کر لی ہیں۔ یوٹیلیٹی کے سیکشن میں درج کرنے کے لیے اگر آپ کے پاس متعلقہ تفصیلات موجود نہیں ہیں تو ہم اس سیکشن کو چھوڑ سکتے ہیں۔ آئیے اب ہم اگلے سیکشن کی جانب بڑھتے ہیں جو اٹیچمنٹ سے متعلق ہے۔ اس سیکشن میں آپ کو ان تمام ڈاکیومنٹس کی PDF کی ضرورت پڑے گی جن کا ذکر ہم پہلے کر چکے ہیں۔ سب سے پہلے ہم بینک اکاؤنٹ سرٹیفکیٹ کی اٹیچمنٹ کو محفوظ کریں گے۔ اس کے لیے نہایت بائیں جانب دیے گئے پلس کے سائن پر کلک کریں۔ آپ کے سامنے ایک نئی ونڈو کھل جائے گی۔ نئی ونڈو میں کھلنے والے فائل کے سامنے دیے گئے پلس سائن پر کلک کریں۔ اپنے کمپیوٹر میں محفوظ بینک سرٹیفکیٹ کا انتخاب کریں۔ یہاں پر سسٹم آپ کے سرٹیفکیٹ کو اپلوڈ کرنے میں چند لمحے لے گا۔ جب تک فائل کے خانے میں آپ کو اپنی اٹیچمنٹ نظر آنا شروع نہ ہو جائے تب تک اوکے پر کلک نہ کریں۔ فائل اپلوڈ ہونے کے بعد اوکے کے بٹن کو دبانے پر آپ دیکھ سکیں گے کہ سسٹم نے آپ کے اکاؤنٹ مینٹیننس سرٹیفکیٹ کو محفوظ کر لیا ہے۔ ڈاکیومنٹ اپلوڈ کرنے کے اسی عمل کو دہراتے ہوئے اپنے یوٹیلیٹی یعنی گیس یا بجلی کے میٹر کی تصویر کو اپلوڈ کریں۔ آگے بڑھتے ہوئے جس ایڈریس پر آپ کا آفس ہے اس کی تصویر بزنس پریمیسز کے سیکشن میں اپلوڈ کریں۔ جب آپ اپنی مین ونڈو پر واپس آئیں گے تو اس ونڈو میں اوپر دائیں جانب آپ کو ڈیٹا سیوڈ سکسیسفلی کا میسج بھی نظر آئے گا۔ اس کا مطلب ہے کہ سسٹم آپ کا ڈیٹا کامیابی کے ساتھ محفوظ کر رہا ہے۔ اگر آپ مینوفیکچرنگ کنسرن ہیں تو آپ اپنی فیکٹری یا مینوفیکچرنگ کی جگہ کی تصویر کو بھی اپلوڈ کر سکتے ہیں۔ اگر آپ امپورٹ ایکسپورٹ کا بزنس کرتے ہیں تو ٹریڈنگ کے حوالے سے آپ کو بل آف لیڈنگ یا HS کوڈز کو بھی اپلوڈ کرنا ہوگا۔ کیونکہ ہم نان مینوفیکچرنگ بزنس کا اندراج کر رہے ہیں، ہم ان آپشنز میں کوئی PDF فائل اپلوڈ نہیں کریں گے۔ ہمارا اگلا ٹیب پراپرٹیز سے متعلق ہے۔ جس طریقہ کار سے ہم نے باقی ڈیٹا کا اندراج کیا ہے اسی طریقے کا استعمال کرتے ہوئے ایڈریس کا اندراج بھی ہم انتہائی دائیں جانب موجود پلس سائن کو دبا کر کریں گے۔ آئیے اب ایٹریبیوٹس کے ٹیب کی طرف بڑھتے ہیں۔ اس ٹیب میں ہمیں اندراج کرتے ہوئے اس بات کا خاص خیال رکھنا پڑے گا کہ آیا ہم سیلز ٹیکس کی رجسٹریشن وقتی طور پر کرنا چاہتے ہیں یا مستقل طور پر، کیونکہ ہمیں جس سیلز ٹیکس کی رجسٹریشن کی ضرورت ہے وہ پرماننٹ ہے، اس لیے ہم پلس سائن پر کلک کر کے سسٹم کے پوچھے گئے سوال یعنی ڈو یو وانٹ اے ٹیمپرری STRN کا جواب منفی میں درج کروائیں گے۔ رجسٹریشن کے عمل کا یہ آخری مرحلہ ہے۔ FPR کے پورٹل پر ایک بے حد کارآمد آپشن یعنی اپنے فارم کو سیو کرنے کی سہولت مہیا کی گئی ہے۔ آپ رجسٹریشن کے دوران کسی بھی وقت رجسٹریشن کے عمل کو محفوظ کر کے سسٹم سے لاگ آؤٹ کر سکتے ہیں اور اپنی آسانی کے مطابق بعد میں سسٹم میں لاگ ان کر کے اس عمل کو وہیں سے شروع کر سکتے ہیں جہاں سے آپ نے سیو کیا تھا۔ جب آپ کو اس بات کی تسلی ہو جائے کہ آپ کا فارم صحیح معلومات کے ساتھ محفوظ ہو گیا ہے تو آپ اس ونڈو کے اوپر بائیں جانب موجود سبمٹ کے بٹن کو دبا کر اپنی ایپلیکیشن FPR کو الیکٹرانکلی ارسال کر سکتے ہیں۔ اس بات کا خاص دھیان رہے کہ ایپلیکیشن سبمٹ کروانے کے بعد 30 دن کے اندر آپ کو اپنے کسی بھی قریبی سہولت سینٹر یا نادرا کے آفس جا کر بائیو میٹرک ویریفیکیشن کروانی ہوگی۔ بائیو میٹرک ویریفیکیشن آٹومیٹکلی سسٹم میں اپلوڈ ہو جائے گی اور آپ کی ایپلیکیشن مکمل ہو جائے گی۔ 30 دن میں بائیو میٹرک مکمل نہ ہونے کی صورت میں آپ کی ایپلیکیشن کینسل تصور کی جائے گی
एप्लीकेशन के सही तौर से इंदराज और बायोमेट्रिक वेरिफिकेशन मुकम्मल होने के 24 से 48 घंटों में आपको सेल्स टैक्स रजिस्ट्रेशन नंबर जारी कर दिया जाएगा। उम्मीद है FBR के इस ऑनलाइन एप्लीकेशन सिस्टम से आपको अपने बिजनेस का इंदराज करवाने में आसानी पैदा होगी। आपकी तवज्जो का शुक्रिया।